शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। आतिफ थॉट्स के मुआजिज दोस्तों को मोहब्बत भरा सलाम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। एक बादशाह की 3 बेटियां थी। वो अपनी छोटी बेटी से सबसे ज़्यादा प्यार करता था। वो बहुत बहादुर थी। शहजादी को शिकार पर जाना बहुत पसंद था। बादशाह जो कि हिरन का शिकार करना बहुत पसंद करता था, हमेशा अपनी बेटी को अपने साथ रखा करता था। जब शहजादी 15 साल की हुई तो अपनी पैदाइश के दिन एक अजीब ख्वाहिश का इजहार किया। शहजादी हिरन का शिकार करने के लिए दूर दराज के जंगल में जाना चाहती थी, जहां हिरन बहुत ज़्यादा तादाद में पाए जाते थे। उसने ये बात बादशाह से कही तो बादशाह ने उस बात से इनकार कर दिया कि वो अपनी बेटी को इतना दूर नहीं भेजना चाहता। बहुत ज़्यादा मिन्नत समाजत करने के बाद बादशाह इसके लिए राज़ी हो गया। जंगल का रास्ता काफ़ी दुश्वार था। शहजादी 20 मुहाफ़िज़ों के साथ थी। जैसे ही वो जंगल में पहुँचे और शहजादी की नज़र हिरन पर पड़ी तो वो घोड़े से उतरकर उसका शिकार करने लगी। उसने हिरन का पीछा करना शुरू कर दिया। मुहाफ़िज़ शहजादी को मुसलसल रोक रहे थे कि आगे जंगल घना है, मत जाएं। लेकिन उसने कुछ न सुना। बस वो अपना शिकार नहीं छोड़ना चाहती थी। आखिर कुछ ही देर में उसने हिरन का शिकार कर लिया। जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो कोई भी नहीं था सिवाय घने दरख्तों के। वो बेहद परेशान हुई। उधर मुहाफ़िज़ मुसलसल इसको ढूंढ रहे थे। ढूंढते ढूंढते रात हो चुकी थी। आखिर वो थक के वापसी के लिए रवाना हो गए ताकि बादशाह को इस वाक़ये की इत्तला दे सकें। बादशाह ने जब सुना तो वो बेहद परेशान हुआ। सुबह होते ही वो अपने मुहाफ़िज़ों के साथ जंगल की तरफ रवाना हो गया, लेकिन शहजादी का कहीं नामो निशान न मिला। बादशाह बहुत परेशान हुआ और दिल ही दिल में ये सोच रहा था कि काश वो अपनी बेटी को ना भेजता। उसकी बेटी गुम होने के बाद उसका रोज़ का मामूल था कि वो सुबह सवेरे महल से निकलता और रात तक अपनी बेटी को जंगल में ढूंढता ही रहता। सबको यही लग रहा था कि अब शायद शहजादी इस दुनिया में नहीं रही, सिवाय एक बादशाह के। उसे इस बात का यकीन था कि उसकी बेटी जिंदा है। इधर शहजादी ने खुद को एक महफूज जगह में छुपा रखा था ताकि वो जंगल के जानवरों से महफूज रह सके। आखिर कब तक वो ऐसे ही छुपी रह सकती थी। 7 दिन गुजर चुके थे। 7 दिन गुजर जाने के बाद वो निढाल हो चुकी थी। वो तो एक शहजादी थी। उसके लिए इतनी मुश्किल में रहना आसान नहीं था। वो ऐश में रहने की आदी थी। उसे हर वक्त ज़रूरत के मुताबिक अशिया मिल जाया करती थी। उसने अल्लाह से बहुत दुआ की कि या अल्लाह मेरी मदद फरमा, मेरे घर वालों से मिला दे। इस दफ़ा जो गलती मैंने की है वो फिर नहीं करूँगी। कमज़ोरी की वजह से वो निढाल होकर बेहोश हो गई। कुछ देर बाद उधर से एक आदमी गुजरा जो कि एक लकड़हारा था। जंगल से लकड़ियाँ काटता और शहर जाके उसे बेचा करता था। जब उसने एक लड़की को देखा तो उसके करीब गया। उसे लगा वो मर चुकी है। उसने शहजादी को उठाया और बड़ी मुश्किल से अपने गांव तक लेकर आया। शहजादी को जगाने की कोशिश की लेकिन वो ना जाग सकी। हकीम को बुलाया गया। हकीम ने बताया कि ये लड़की ज़िंदा है लेकिन कमज़ोरी की वजह से बेहोश है। इसको जगाने की कोशिश की गई। आखिर अल्लाह के हुक्म से उसने आंखें खोली और पानी मांगा। लोगों ने उसको पानी पिलाया। फिर उसने कुछ खाने को मांगा। जब उसने थोड़ा बहुत खा लिया तो फिर उसमें कुछ ताकत आई। गांव वालों ने उससे पूछा, तुम कौन हो, कहाँ से आई हो, जंगल में क्या कर रही हो, तुम यहाँ तक कैसे पहुँची। बहुत से सवाल थे जिनका जवाब उसने देना था। उसने लोगों को बताया कि वो एक शहजादी है, शिकार पर मुहाफ़िज़ों से अलग हो गई थी, लेकिन कहीं से भी उसे जंगल का रास्ता नज़र नहीं आ रहा था कि वो अपने महल के लिए वापस जाए। वो बहुत थक चुकी थी और कुछ आराम करना चाहती थी। गांव वाले बहुत नेक थे। उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि ये सच बोल रही है या फिर झूठ। उसने गांव वालों से कहा अगर वो इसको उसके महल तक पहुंचा दें तो बादशाह उनको मालामाल कर देगा। गांव वाले उसकी बात का यकीन कैसे कर सकते थे। वो कहीं से भी शहजादी नहीं लग रही थी। वो लोग इस लड़की को उसके घर तो छोड़ना चाहते थे लेकिन उनके पास इतना सरमाया न था। अगर वो इस लड़की की बात मान भी लेते हैं, वो एक शहजादी है और उसको महल पहुंचाने के बाद इनको उनकी रकम वापस मिल जाएगी। और साथ साथ ये भी सोच रहे थे
کہ اگر وہ شہزادی نہ ہوئی اور ایک عام سی لڑکی ہوئی تو جس شہر کا یہ بتا رہی ہے وہاں تک جانے اور وہاں سے واپس آنے تک کا بہت سا مال ضائع ہو جائے گا۔ آخر وہ گاؤں کے ایک بزرگ کے پاس گئے تاکہ اسے مشورہ کر سکے اور اسے سارا معاملہ بیان کیا کہ ایک لڑکی ملی ہے، وہ کہتی ہے میں ایک شہزادی ہوں، جبکہ اس کے ظاہری حالت سے نہیں لگتا کہ وہ ایک شہزادی ہے۔ اگر ہم اس کو اس کے محل تک چھوڑنے بھی جاتے ہیں تو ہمارا بہت سا پیسہ خرچ ہو جائے گا۔ اب ہمیں کیسے پتہ چل سکتا ہے کہ وہ ایک شہزادی ہے یا نہیں؟ بزرگ نے ان سے کہا کہ تم ایسا کرو کہ اس لڑکی کو ایک مخمل کے بستر پر سلاؤ اور اس کے نیچے ایک موتی رکھ دو۔ اگر وہ شہزادی نہ ہوئی تو صبح اٹھ کر کوئی شکایت نہیں کرے گی۔ اگر اس کو کچھ محسوس ہوا تو یقیناً وہ شہزادی ہوگی۔ لوگوں نے ایسا ہی کیا اور اس کو مخمل کے بستر پر سلا دیا۔ اس بستر کے نیچے ایک چھوٹا سا موتی رکھ دیا۔ شہزادی مخمل کے بستر پر سوئی رہی۔ جب وہ صبح اٹھی تو اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ لوگ جو کہ یہ جاننا چاہتے تھے کہ یہ شہزادی ہے یا نہیں، اس سے پوچھنے کے لیے آئے اس کی رات کیسے گزری۔ شہزادی نے کہا بہت اچھی رات گزری۔ لوگ حیران تھے کہ یہ تو کہتی ہے کہ میں شہزادی ہوں اور پھر بھی اس کو محسوس نہیں ہوا کہ اس کے بستر کے نیچے ایک موتی تھا، جبکہ بزرگ نے تو بتایا تھا بادشاہوں شہزادے شہزادیوں کے بستر بہت نرم ہوتے ہیں، اگر ان کے بستر میں تھوڑا سا بھی عیب ہو تو ان کو محسوس ہو جایا کرتا ہے، لہٰذا انہیں لگا کہ یہ شہزادی نہیں ہے۔ اتنی دیر میں شہزادی بول پڑی، رات تو بہت اچھی گزری تھی، پچھلے جو 7 دن میں نے جنگل میں گزارے اس سے تو بہت ہی زیادہ بہتر تھی، لیکن پوری رات مجھے اپنے بستر کے نیچے کچھ محسوس ہوتا رہا، جیسے کچھ رکھا ہوا ہو جو مجھے چبھتا رہا۔ لوگوں کو اس کی بات کا یقین ہو گیا کہ یہ ایک شہزادی ہے۔ آخر ان سب نے مل کر تھوڑی تھوڑی رقم اکٹھی کی اور شہزادی کو اس کے محل تک لے جانے کا بندوبست کیا۔ وہ صبح سویرے شہزادی کو وہاں سے لے کر روانہ ہو گئے۔ بادشاہ جو کہ اپنی تسلی کے لیے روزانہ جنگل نکل جاتا تھا، جب گاؤں والے شہزادی کو لے کر محل کے دروازے پر پہنچ چکے تھے، محافظوں نے شہزادی کو دیکھا تو ان کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ شہزادی بادشاہ سے ملنا چاہتی تھی، جبکہ محافظوں نے بتایا کہ بادشاہ سلامت آپ کو ڈھونڈنے کے لیے جنگل سے ابھی تک واپس نہیں آئے۔ اسی وقت بادشاہ وہاں پر پہنچ گیا۔ جب اس نے شہزادی کو دیکھا تو وہ بہت خوش ہوا، اس کی دعا قبول ہو چکی تھی۔ ایک باپ کو اس کی بیٹی مل گئی تھی۔ شہزادی نے پوری بات بادشاہ سلامت کو بتائی۔ بادشاہ نے لکڑہارے کا شکر ادا کیا اور گاؤں والوں کو اشرفیاں انعام میں دیں، اور بادشاہ نے محل کے مہمان خانے میں ان کو ٹھہرایا اور ان کی خوب خدمت کی گئی۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بڑوں کی باتوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ہم سمجھ اور عقل تو رکھتے ہیں، لیکن بعض اوقات اس کو صحیح وقت پر استعمال نہیں کرتے، اور یہ کہ انسان کی فطرت کبھی بھی حالات کی وجہ سے نہیں بدلتی۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ سانسوں نے وفا کی تو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔